अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसा वाक़या बताने जा रहे हैं जिससे आपका दिल खुश हो जाएगा। एक भिखारी मस्जिद के बाहर बैठकर भीख मांगता है। उसको भीख मांगते हुए 10 से 15 साल हो चुके थे। ये मस्जिदों के बाहर बैठकर कहता कि कोई है जो अल्लाह के नाम पर मुझे 10 रुपए देता जाए। ये फ़कीर उसको दुआ देगा। कुछ लोग उसके पास से भीख दिए बगैर ही गुज़र जाते तो कुछ लोगों को उस पर रहम आ जाता और उसे भेंट देकर चले जाते। एक अंग्रेज़ को काफ़ी शौक़ था घूमने का और नई नई चीज़ों को देखने का, पर उसका इस्लाम से दूर दूर तक कोई वास्ता नहीं था। ये ईसाई बंदा था। एक बार ये अंग्रेज़ से याद के सिलसिले में उसी मुल्क में आ पहुंचा। उसने यहाँ आकर सोचा कि इस बार मुसलमानों की मस्जिदों का मुआयना किया जाए जिससे मेरे रेल में हिफाज़ा हो सके। फिर ये अंग्रेज़ मस्जिदों का मुआयना करने लगा। फिर मस्जिदों का मुआयना करते हुए उसी मस्जिद के दरवाज़े पर आ पहुंचा। यहाँ पर वही फ़कीर मामूल के मुताबिक बैठा कह रहा था कि कोई है जो मुझे अल्लाह के नाम पर 10 रुपए दे, यह गरीब उसको दुआ देगा। अंग्रेज़ ने अपनी तर्जुमान से पूछा कि ये बंदा क्या कह रहा है। उसके तर्जुमान ने बताया कि ये बंदा अल्लाह के नाम पर कह रहा है कि कोई है जो मुझे 10 रुपए दे जिससे मैं अपना गुजारा कर सकूं। अंग्रेज़ ने उसकी बात सुनकर अनसुनी कर दी और सीधा मस्जिद के अंदर चला गया। कुछ देर तक मस्जिद का मुआयना करता रहा। इन मस्जिद की खूबसूरती देखकर वह काफ़ी मुतासिर हुआ। फिर ये मस्जिद के बाहर निकल आया तो ये भिखारी वहाँ पर वैसे ही मौजूद बैठा था जैसे उसने उसको पहले देखा था। दोबारा भी भिखारी अपना वही कह रहा था कि कोई बंदा है जो मुझे अल्लाह के नाम पर 10 रुपए दे। उसी वक्त अंग्रेज़ ने अपनी जेब से $100 निकाले और निकालकर तर्जुमान से कहा कि इस भिखारी को कहो कि रब तुम्हें क्या देगा, ये तुम मेरी तरफ से लो और ऐश करो। उसके तर्जुमान ने भिखारी से कहा कि अंग्रेज़ ने ये तुम्हें $100 दिए हैं और वो कह रहा है कि तुम्हें रब क्या देगा, ये लो तुम मेरी तरफ से और ऐश करो। भिखारी ने कहा कि उस अंग्रेज़ से कहो कि मैं मांग तो अपने रब से रहा था और उसने मेरी दुआ इस अंग्रेज़ के ज़रिए पूरी कर दी है जिसका ज़रिया बनाकर भेजा है। बेशक रिज़्क़ का वादा तो मेरे रब ने किया है और उसने मुझे अता करा है। अब अंग्रेज़ भिखारी पर अपनी बातें सुना रहा था और उसको ये मालूम नहीं था कि इन बातों का मतलब क्या है। अंग्रेज़ ने अपनी तर्जुमान से कहा कि इस भिखारी ने क्या जवाब दिया। तो उसके तर्जुमान ने कहा कि भिखारी कह रहा है कि मांग तो मैं अपने रब से रहा था और उसने तुम्हें ज़रिया बनाकर मेरी मांग पूरी कर दी और तुम्हारे ज़रिए से उसने मुझे अता कर दिया। अभी बात अंग्रेज़ के दिल पर जा लगी। अंग्रेज़ दिल ही दिल सोचने लगा कि बात तो भिखारी बिल्कुल ठीक कह रहा है। उसकी मांग तो जैसी भी हुई मतलब पूरी तो हो गई। ये मांग तो अपने रब से ही रहा था पर मेरे ज़रिए उसके रब ने उसकी मांग पूरी कर दी। ये अंग्रेज़ फिर वहाँ से चला गया। किसी इंसान के दिल पर मोहर लगी रहती है तो अपने अमान से भटका रहता है, लेकिन जैसे अल्लाह ताला हिदायत देना चाहे उसे कौन गुमराह कर सकता है। कुछ दिन यूं ही घूमने के बाद अंग्रेज़ ने सोचा क्यों ना अब रेगिस्तान का चक्कर लगाया जाए, सिरा तफरी की जाए। अंग्रेज़ के अंदर वैसे भी खोज करने का जज्बा काफ़ी पाया जाता था। अंग्रेज़ ने अपने तर्जुमान से कहा कि मुझे रेगिस्तान का चक्कर लगाना है और हम वहाँ पर कुछ दिन रुककर मुआयना करेंगे। उसके तर्जुमान ने कहा कि ठीक है, हम सुबह होते ही सफ़र पर रवाना हो जाएंगे। जैसे ही सुबह हुई अंग्रेज़ ने अपने दिल की मुराद को पूरी करने के लिए रेगिस्तान का रुख कर लिया। अब अंग्रेज़ और उसका तर्जुमान ये दोनों रेगिस्तान के अंदर पहुँच गए। रेगिस्तान के अंदर जाकर कैंप लगा लिया। 1-2 दिन यहाँ पर मुआयना करने के बाद उसकी दिलचस्पी और बढ़ गई। ये अपने साथ 2 दिन का सामान लाए थे। उनके बाद
ان کے پاس اب پانی اور سامان ختم ہو رہا تھا۔ انگریز نے اپنے ترجمان سے کہا کہ ہمارے پاس جو بھی سامان باقی تھا وہ ختم ہو چکا ہے، لیکن میرا دل نہیں چاہ رہا واپس جانے کا۔ میں یہاں پر کچھ دن اور رکنا چاہتا ہوں۔ تم ایک کام کرو، شہر جا کر سامان لے آؤ، کیونکہ ہمارے پاس آج تک کا سامان اور پانی بچا ہے۔ یہ نہ ہو کہ یہ بھی ختم ہو جائے۔ اس کا ترجمان ریگستان سے روانہ ہو کر شہر کی طرف چلا گیا۔ 3-4 گھنٹے گزرنے کے بعد بھی اس کا ترجمان واپس نہیں آیا، اور آج موسم بھی کافی خراب ہو رہا تھا۔ جب ریگستان کے اندر ریت کا طوفان آتا ہے تو انسان پوری طرح سے اس کے اندر دفن ہو جاتا ہے اور پتہ تک کہ نہیں چلتا کہ کہاں غائب ہو گیا۔ اب کچھ دیر میں اوپر سے ان کر غبار اٹھا اور اس نے پوری طرف سے انگریز کو کھا ڈالا۔ انگریز بھی خود کو چباتے ہوئے وہاں سے ریگستان کے اندر کھو گیا۔ اوپر سے طوفان کافی تیز ہو چکا تھا۔ اب انگریز کو نہ تو کوئی بندہ دکھائی دے رہا تھا اور نہ ہی کسی کی آواز، کوئی پتہ معلوم ہو رہا تھا اس کو، کیونکہ طوفان پوری طرح سے تباہی لا چکا تھا۔ 1-2 گھنٹے کے بعد طوفان تھما۔ اب انگریز کو یہ معلوم نہیں تھا کہ یہ کہاں پر موجود ہے۔ یہ 2-3 فٹ ریت کے اندر دب چکا تھا۔ اس نے کسی طرح کر کے خود کو ریت سے باہر نکالا اور اس کی سانس پھول رہی تھی۔ اس کے بعد بھی اس نے ہمت نہیں ہاری، خود کو وہاں سے نکال لیا۔ رات کافی گہری ہو چکی تھی، نہ ہی اب اس کے ترجمان کا پتہ تھا، اور کیونکہ اب اس کا ترجمان وہاں پر آ بھی نہیں سکتا۔ پہلے سے ہی طوفان نے اتنی تباہی مچا رکھی تھی کہ پورا اندازہ کھو چکا تھا کہ اس کی موت کے علاوہ اب اس کا اور کوئی سہارا نہیں ہے، کیونکہ اب اس کے پاس نہ تو پانی تھا نہ ہی کچھ کھانے پینے کا سامان، کیونکہ اس کا کیمپ طوفان کی وجہ سے سینکڑوں دور جا چکا تھا۔ اب اسے صرف ایک ہی چیز دکھائی دے رہی تھی، اور وہ تھی موت۔ کہتے ہیں کہ جب انسان کا برا وقت میں پھنس جاتا ہے اور اسے کوئی دوسرا راستہ نہیں دکھتا تو پھر وہ اپنے رب کی طرف رجوع کر دیتا ہے۔ اب انگریز نے سوچا کہ میں نے جس وقت اس بھکاری کو پیسے دیے تھے، اس بھکاری کی دعا قبول ہو گئی اور میں اس کو پیسے دینے کا ذریعہ بنا۔ اب دیکھتا ہوں کہ اس بھکاری کا رب اب مجھے بچاتا ہے یا نہیں۔ انگریز اسی وقت پکارنے لگا کہ اس بھکاری کے رب انہیں دوست بھکاری کی سن لی تھی۔ اب میری بھی دعا سن لے، مجھے ہر طرف سے موت نظر آ رہی ہے۔ اب مجھے پتہ ہے کہ میں نہیں بچ سکتا۔ اب میرا آخری سہارا صرف تو ہے۔ مجھے اس دلدل سے نکال دے، مجھے اس مصیبت سے نکال دے۔ اگر وہ واقعی بھکاری کا سچا اور میں نے اسی رب سے مدد مانگی جبکہ میرے سر پر موت آج پہنچی اور اس نے مجھے بچا لیا جبکہ اتنی گہری ہے، طوفان نے میری پوری طرح سے تباہی مچا رکھی تھی، مجھے ہر طرف سے موت ہی موت نظر آ رہی تھی، اور اس نے مجھے ایسی نیم میں ڈال دیا کہ میری ساری تکلیفیں دور ہو گئیں۔ پھر جب میری آنکھ کھلی تو میرے ساتھی میرے سر پر کھڑے تھے۔ بلا شک بھکاری کا گھر بھی وہیں پر تھا، جو بے شک اللہ ہر چیز جانتا ہے۔